हेलो एवरीवन। मैं ताहिर अहमद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल फिजिशियन ताहिर अहमद वाच कर रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आपको मेरे तमाम प्रीवियस वीलॉग्स पसंद आए होंगे। आज का जो टॉपिक है वो मेंटल हेल्थ पार्ट 3 है। और प्रीवियसली मैंने कई मरतबा अर्ज़ किया है कि मेरे तमाम वीलॉग्स जो होते हैं वो 100% रियलिटी पे होते हैं। कोई आपको फेक स्टोरी नहीं सुनाई जाती या कोई गलत एग्जांपल नहीं दी जाती। ये हमेशा आपको रियल जो स्टोरीज होती है सिर्फ नाम बदल दिए जाते हैं ताकि किसी की फीलिंग हर्ट ना हो। एक टाइम था कि आई वॉज द वन ऑफ द बिजिएस्ट फिजिशियन इन कैनेडा कपल ऑफ इयर्स बैक। फिर कोविड की वजह से प्रैक्टिस को हमने मिनिमाइज करते गए। तो आज जो मैं आपको ख़ास तौर पे अबव 65-70 जो रिटायरमेंट की एज में है उनका आपको मैं बताता हूँ कि वो कैसे डिप्रेस होते हैं और कैसे उनकी हम मदद कर सकते हैं मेंटल हेल्थ के बारे में। तो आपको एक सिंपल सी मैं एग्जांपल देता हूँ कि एक बच्चा यंग मैरिड मे बी 45 46 years old, above 40, तो अपने बाप से मिलने आता है और बड़ कहता है कि मैं अगर अकेला कहीं जाऊं तो अपनी फैमिली अपनी बीवी बच्चों को बहुत मिस करता हूँ, बहुत याद करता हूँ। तो इसलिए मैं कहीं भी वेकेशन पे जाऊं तो अपने बच्चों के साथ ही चला जाता हूँ। तो अभी अभी उसने बताया कि मेरे बच्चे का फ़ोन आया है, वो मुझे मिस कर रहा है, तो मैं अभी जा रहा हूँ, तो फिर मैं आऊँगा। और वो अपने पेरेंट्स के पास अपने बाप से बातें कर रहा है और बता रहा है कि मेरे बच्चे का फ़ोन आया, वो मुझे मिस कर रहा है, मैं उसको मिस कर रहा हूँ, तो मैं जा रहा हूँ। कमाल ये है कि जवान बच्चा अपने वालदैन के पास आया हुआ है और आफ्टर कपल ऑफ मिनट्स उसको जाने की इतनी जल्दी हो गई है कि वो अपने पेरेंट्स को बाप के साथ जिससे बातें कर रहा है वो कह रहा है कि मैं मिस कर रहा हूँ अपने बच्चे को, इसलिए मैं जल्दी घर जाना चाहता हूँ, मेरे बच्चे। और पेरेंट्स के पास वो पता नहीं हफ्ते बाद 2 हफ्ते बाद आया है। तो उसका जब ये क्योंकि मैं फैमिली काउंसलिंग करता हूँ और कम्युनिटी के मेंबर्स मेरे पास आते हैं अपनी प्रॉब्लम्स बताते हैं, तो मैं क्योंकि अब अपनी रिटायर लाइफ गुजार रहा हूँ तो प्रैक्टिस को मिनिमाइज़ किया हुआ है, मगर उससे मेरी कम्युनिटी को बहुत फ़ायदा पहुँचता है, इसलिए कि मैं उनकी मुश्किलात उनकी तकालीफ़ को सुनता हूँ और कोई मुझे रश नहीं होता क्योंकि ये काउंसलिंग फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। तो मैं एक दो जो कम्युनिटी मेंबर्स होते हैं, सीनियर्स होते हैं, यंग भी आते हैं, मोस्टली जब सीनियर्स आते हैं तो वो उनकी परेशानियों को मैं सुनता हूँ, क्योंकि बाज़ दफ़ा जो सीनियर्स इस वक्त देख रहे हैं वो इस बात को रियलाइज़ करेंगे कि जब आप अपने मुश्किलात किसी से बताते हैं, डिस्कस करते हैं, तो आपका डिप्रेशन डाउन हो जाता है, आपको सिंपैथी चाहिए होती है। एनी हाउ, तो वो जो बच्चा अपने पेरेंट्स के घर हफ्ते बाद आया और वो बता रहा है कि जी मैं बहुत मिस कर रहा हूँ बच्चे को, बच्चे मुझे मिस कर रहे हैं, तो कैसा अजब इत्तेफाक है
کہ ذرا وہ یہ سوچ ہی نہیں رہا کہ تم بھی تو کسی کے بچے ہو، تم تو اپنے پیرنٹس کو مس نہیں کر رہے تھے اتنی جلدی ہے، اور تمہارے بچے بھی، آخر تم کیوں نہیں مس کر رہے؟ جب تم چلے جاؤ گے تو تمہارے ماں باپ مس کریں گے، تم بھی تو کسی کے بچے ہو۔ تو یہ ایک ریئلائزیشن چاہیے ان جوان بچوں کو جو ریسنٹلی میرڈ ہیں، جب ان کے بچے ہوں تو ایک میانہ روی اختیار کرو، نہ کہ اس طرح کی باتیں کر کے اپنے پیرنٹس کو ہرٹ کرو کہ جی مجھے میری فیملی مقدم ہے، اور جنہوں نے آپ کو پیدا کیا، پڑھا دیا، لکھا دیا اور آپ کو اسٹیبلش کر دیا، اب ان کو آپ سیکنڈ درجے پہ لے گئے ہو۔ اس کے اپوزٹ ہونا چاہیے کہ آپ ان کو پرائیورٹی پہ رکھیں، اور جب آپ کے بچے ہوں تو ان کو آپ نے یہ نصیحت کرنی ہے۔ جب بچہ جو ہوتا ہے وہ بندر کی برابر ہوتا ہے، جس طرح بندر کی نقل کرتا ہے نا انسانوں کی، طرح بچے اپنے ماں باپ کی نقل کرتے ہیں۔ جب آپ اپنے بچوں کے سامنے اپنے ماں باپ کی عزت کریں گے، ان کی رسپیکٹ کریں گے، تو آٹومیٹیکلی صرف وہ دادا دادی وغیرہ کی رسپیکٹ نہیں کریں گے، وہ کل کو آپ کی بھی رسپیکٹ کریں گے، کیونکہ انہوں نے یہ لیسن پریکٹیکلی آپ سے لے لیا ہے، آپ سے سیکھ لیا ہے، یہ سمجھ کی بات ہے۔ تو یہ میں بار بار رپیٹ کرتا ہوں کہ آپ کا جو بھی ایکشن ہے، وہ جو بچے ہیں وہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی، ان کو ساری سمجھ آ رہی ہے۔ آپ اپنا ذرا غور کرو کہ جب آپ چھوٹے تھے اور آپ کو کتنی باتیں اب یاد ہیں کہ آپ سیر پہ کہاں جایا کرتے تھے، نارتھ میں جاتے تھے، کون سی گاڑی تھی، پھر آپ اپنی وہ بائیسیکل چلایا کرتے تھے، یہ ساری باتیں، آپ کے دوست ہوتے تھے، آپ کے گھر آتے تھے، یہ ساری باتیں آپ کو اگر یاد ہیں تو وہ جو آپ کے اب بچے ہیں ان کو بھی یہ یاد ہوئیں گی۔ یہ نہ کہیں گے کہ وہ بچے اچھی ان کو لیے یادیں چھوڑیں کہ آپ کو وہ اس لیے لک آفٹر نہیں کریں گے کہ آپ اپنے ماں باپ کو اب لک آفٹر نہیں کر رہے، وہ تو دیکھ رہے ہیں۔ تو اس لیے یہ ایک لمحہ فکریہ ہے، یہ سمجھ سوچ کی بات ہے۔ تو اگلی بات میں جو کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ بزرگوں کو بھی چاہیے، ایک نصیحت ہے کہ جو اب ریٹائرمنٹ کی ایج میں ہے اور اللہ نے ان کو کچھ پراپرٹی دی ہے، کوئی بینک بیلنس دیا ہے، کوئی ان کو پینشن آتی ہے، تو یہ خیال کریں آپ کہ کبھی بھی اپنی زندگی میں، کبھی بھی اپنی زندگی میں اپنا سرمایہ، اپنی پراپرٹی، اپنی تھنگس کبھی بھی اپنی زندگی میں اپنے بچوں میں تقسیم نہ کریں۔ یہ آپ کی صحت کے لیے، آپ کی دماغی سوچ کے لیے، جس کو ہم مینٹل ہیلتھ کہتے ہیں، ناٹ اے گڈ آئیڈیا۔ تو آپ اپنے رکھیں، آج آپ دے دیں گے اور کل دے دیں گے، کوئی فرق نہیں ہے۔ تو جب تک آپ ان کو اللہ نے زندگی دی ہے، آپ زندہ ہیں، آپ خوب اپنی لائف کو انجوائے کریں۔ کل کو کوئی اور ضرورت پڑ سکتی ہے، اور اگر اس وقت آپ کے پاس پیسہ یا آپ کی پراپرٹی یا آپ کی چیزیں نہ ہوں گی تو آپ بہت ڈپریس رہنا شروع ہو جائیں گے، اور جو کہ پھر آپ ہاسپٹلس، ڈاکٹرز کے چکروں میں پڑے رہیں گے۔ تو اس لیے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، یہ آپ کو میری طرف سے ایک ٹپ ہے کہ کبھی بھی اپنی زندگی میں اپنی پراپرٹی، اپنی جائیداد اپنے بچوں میں تقسیم نہ کریں۔ تو ایک میں حوالہ آپ کو دیے جاتا ہوں کہ اس وقت مجھے ان فیوچر میں ضرور بتاؤں گا کہ کون سی آیت ہے قرآن مجید میں، ہولی بک کی، تو لکیلی میرے سامنے آ گئی ہے، تو وہ یہ ہے سورۃ الکاف، آیت نمبر جو اس کی ہے وہ 7 ہے۔ تو نہیں، یہ میں نے غلط بتا دیا ہے، سورت کاف نہیں، وہ سورت کا میں پھر بتا دوں گا۔ اس میں یہ ہے کہ آپ جب 40 سال کی عمر کو پہنچ جائیں تو آپ اپنے پیرنٹس کی دیکھ بھال کریں، لک آفٹر کریں۔ اس کے لیے نا میں نے ایک
ट्रायंगल बनाई थी। वो इस तरह कि फ़र्ज़ करें आपकी शादी 25 साल की उम्र में हुई है, और जब आपके 26 साल या 27 साल के हो जाते हैं तो आपकी उम्र, आपका जो बच्चा है वो पैदा होता है जब आपकी उम्र 26 साल की, 25 साल की उम्र में शादी हुई, 26 साल बाद आपका एक बेटा या बेटी पैदा हुई। और जब आपकी उम्र अब 25 साल से 40 पे जाएगी तो ज़रा हिसाब करें कि जो आपका बच्चा या बच्ची है वो 14 और 15 साल के करीब होगा, और आप 40 साल के हो गए हैं। तो आपको, क्योंकि कुरान में है कि आपने अपने पेरेंट्स की खिदमत करनी है, तो आपको वो एक आईना दिखाया जा रहा है कि वो देखो, जब आप 65 साल के हो जाओगे तो यही बच्चा जो है ये उस वक्त 40 साल का होगा। तो एक साइकिल बनेगा, आप 40 साल के अब हो और आपके पेरेंट्स अबव 65 है और आप लुक आफ्टर नहीं कर रहे, मगर जब आप 65 के हो जाओगे तो आपका बच्चा 40 साल का होगा। तो ये साइकिल है, एज यू सो सोशल यू डू, जो आज आप बोगे वो कल आपको काटोगे। तो ये एक 1500 साल पहले एक अल्लाह ताला ने आपको ये बताया कि ये क्या होगा इन फ्यूचर में। तो मेरी आपसे ये विनती है, रिक्वेस्ट है कि इन चीज़ों पे गौर करें और अपने पेरेंट्स की लुक आफ्टर करें, क्योंकि मेरे पास काफ़ी बुज़ुर्ग हजरात आते हैं और अपना दुख इस तरह सुनाते हैं। तो मैं उन्हें यही नसीहत करता हूँ कि जो आपने अब गलती कर ली है, अब जो आपकी पेंशन आती है उसमें गुजारा करें। अब तो वो जो गलती हो गई, जो आपने उनको दे दिया है, अब वो आपके नहीं मिलते या आपको उसका रिटर्न नहीं दे रहे, तो उनका तो फॉल्ट नहीं है, ये तो आपका फॉल्ट है। तो अब मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ, और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो, ये टिप्स पसंद आए तो प्लीज़ किसी को ये शेयर किया करें और फॉरवर्ड करें उनको ये लिंक, ताकि वो भी सब्सक्राइब करें और फ़ायदा उठाएं। ये बेसिकली आपका, जिसको आप कहते हैं सदका जारिया है, और ये एजुकेशनल प्रोग्राम है, ये बेसिकली एक एजुकेशन है। तो इंशाल्लाह जल्द दोबारा आपसे दोबारा मुलाकात करूँगा। मेरी तरफ से अल्लाह हाफ़िज़।